अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। आप इस तस्वीर के मुतालिक क्या राय रखते हैं? यकीनन आप में से बहुत से लोगों का जवाब होगा कि ये तस्वीर एक बाइसन यानी जंगली भैंसे की है। दिखाई जाने वाली तस्वीर में बिल्कुल फ्रंट पर और तस्वीर के बिल्कुल मरकज में जंगली भैंसा मौजूद है और ये भैंसा हमारी तवज्जो अपनी तरफ खींच रहा है। लेकिन क्या आपने गौर किया है कि भैंसा तस्वीर का एक छोटा सा हिस्सा है? अगर पूरी तस्वीर से जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही है भैंसे का मवाजना किया जाए तो ये इस तस्वीर का सिर्फ 4% बनता है। अगर इस तस्वीर का बगौर जायजा लिया जाए तो इसके बैकग्राउंड में आपको कुछ पहाड़ी चोटियां नजर आएंगी, जबकि इसके बिल्कुल सामने कुछ दरख्तों के तने नजर आ रहे हैं। इसके अलावा इस तस्वीर के ज्यादातर हिस्से में पौधे मौजूद हैं। अगर इस तस्वीर को जंगली भैंसे के बजाय पौधों की तस्वीर कहा जाए तो गलत ना होगा। लेकिन क्या वजह है कि पहली नज़र पड़ते ही हम में से अक्सर का जवाब यही था कि ये एक जंगली भैंसे की तस्वीर है, ना कि बहुत से अक़साम के पौधों की। इसकी वजह साइंस में प्लांट ब्लाइंडनेस के नाम से जानी जाती है और आज की वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि प्लांट ब्लाइंडनेस क्या है और आखिर क्यों किसी भी मंजर में मौजूद कुछ हिस्से हमारी तवज्जो फौरन अपनी तरफ मरकूज करवा लेते हैं, जबकि बाकी हिस्से हमारे दिमाग की तरफ से नज़रअंदाज कर दिए जाते हैं। अगर हम अपने दिमाग की बात करें तो इसके लिए इन सभी सिग्नल्स को एनालाइज और प्रोसेस करना लाजमी होता है जो हमारी आँख की तरफ से इसे भेजे जाते हैं। लेकिन ये बहुत ज़्यादा सिग्नल्स को एक ही वक्त में प्रोसेस नहीं कर सकता, लिहाजा ये मौसूल होने वाले कुछ सिग्नल्स को दूसरों पर तरजीह देता है और इन्हें पहले प्रोसेस करता है जबकि बाकियों को बाद में। यही वजह है कि हम किसी भी तस्वीर में से कुछ ऑब्जेक्ट्स को तो फौरन पहचान लेते हैं जबकि कुछ को पहचानने में हमें देर लग जाती है। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्या वजह है कि वीडियो के आगाज में दिखाई गई तस्वीर में हमारे दिमाग ने हमारी आंखों की तरफ से मौसूल होने वाले सिग्नल्स में से जंगली भैंसे को बयान करने वाले सिग्नल्स को तरजीह दी, जबकि बाकी सिग्नल्स को बाद में हमारे जोर देने पर प्रोसेस किया। यानी आखिर किस बुनियाद पर मौसूल होने वाले कुछ सिग्नल्स को तो फौकियत दी जाती है जबकि बाकियों को इग्नोर कर दिया जाता है? आइए जानने की कोशिश करते हैं। साइंसदानों ने एक रिसर्च पेश की जिसके मुताबिक हमारा दिमाग डर के इमोशंस को तरजीह देता है, यानी वो सिग्नल्स जिनसे हमें किसी किस्म का खतरा लाहक हो हमारा दिमाग सबसे पहले इन्हें प्रोसेस करके नतीजे अक्स करता है, जबकि बाकी सिग्नल्स को बाद में प्रोसेस किया जाता है। अब जो तस्वीर वीडियो के आगाज में दिखाई गई थी इसमें सिर्फ जंगली भैंसा ही तस्वीर का ऐसा हिस्सा है जो डर के जज्बात को पैदा करने की कुदरत रखता है, क्योंकि ना तो हमें पहाड़ी चोटियों से किसी किस्म का कोई खतरा लाहिक है और ना ही इन पौधों से जो हरकत तक नहीं कर सकते। यही वजह है कि हम में से बहुत सौ को पहली नज़र में इस तस्वीर में जंगली भैंसा नजर आया जो दर हकीकत पूरी तस्वीर का सिर्फ 4% है। डर के जज्बात के साथ साथ हमारा दिमाग इन सिग्नल्स को भी तरजीह देता है जिनका ताल्लुक हरकत यानी इमोशन से हो। ऐसी वीडियोस में जिनमें कोई जानवर हरकत कर रहा हो जबकि इसके बैकग्राउंड में एक वसी और ये साकन मंजर मौजूद हो तो हमारी तवज्जो इस जानवर पर होगी, ख्वाह वो कोई जंगली भैंसा हो या एक गुलहरी। ये रिसर्च बताती है कि हमारा दिमाग इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है जो इंसानों के करीब तर होती हैं। इसीलिए शायद हम पौधों को नज़रअंदाज कर जाते हैं क्योंकि इनमें इंसानों से मुमासलत रखने वाली खसूसियात बहुत कम होती हैं। ना तो इनकी आंखें, कान, नाक और मुंह होता है और ना ही वो एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकते हैं। यही वजह है कि हम एक बहुत बड़ी तस्वीर के मुतालिक पहली राय ये पेश करते हैं कि ये एक गुलहरी की तस्वीर है, जबकि तस्वीर तो दरअसल इसके बैकग्राउंड में भी होती है। साइंसदानों का मानना है कि हरकत करते हुए जानवरों के मुतालिक हमारे दिमाग का रिस्पॉन्स पैदा करना दिमाग की एक इर्तिकाई खूबी है। ये इर्तिका के एक लंबे अरसे के नतीजे के तौर पर हमें जाहिर हुई है, जिसका फ़ायदा ये है कि हम शिकारियों से अपने आप को बचा सकते हैं। मज़ीद ये कि हमारा दिमाग जिन चीज़ों के मुतालिक कम रिस्पॉन्स पैदा करता है जिनमें वो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं कर सकता और वो एक दूसरे में घुल मिल जाती हैं, जैसा कि पौधे ज़्यादातर सब्ज, पीले और भूरे रंग के होते हैं जो एक दूसरे के साथ मिक्स हो रहे होते हैं। यही वजह है कि हमारा दिमाग इन्हें इग्नोर कर देता है और हमारे विजन में मौजूद इन चीज़ों पर फोकस करता है जो ज़्यादा वाज़ेह और मुनफरिद हों। ये रिसर्च हमें ये भी बताती है कि अगर हम कोई ऐसी तस्वीर देखें जिसमें हमें बहुत से पौधे नज़र आ रहे हों तो हमारी तवज्जो इन पौधों की तरफ दूसरों की निस्बत सबसे पहले जाएगी जिन पर तीखे रंग के फूल हों। अब इसी तस्वीर में अगर कोई जानवर शामिल कर लिया जाए तो हमारी तवज्जो का मरकज़ तीखे फूलों से बदलकर इस जानवर की तरफ हो जाएगा क्योंकि वो हरकत कर सकता होगा।
اس کی آنکھیں، ناک، کان اور پیر بھی ہوں گے۔ اگر مختصراً بات کریں تو پودوں کی نسبت جانور ہماری توجہ اپنی طرف مرکوز کروانے میں زیادہ کامیاب رہتے ہیں۔ مزید یہ کہ ہمارا دماغ ڈر کے جذبات، حرکت اور کنٹراسٹ کو سب سے پہلے رسپانس کرتا ہے۔ بطور انسان ہماری بائیولوجی یہی ہے، تاہم یہ ہمیں پلانٹ بلائنڈنس کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اسی تناظر میں اگر اس تصویر کو دیکھیں تو اس کے متعلق ہماری جو سب سے پہلی رائے قائم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ تصویر 3 ڈکس یعنی بطخوں کی ہے، جبکہ اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ تصویر پودوں اور درختوں کی ہے، جس میں کچھ پودوں کو تراش کر ڈکس کی شکل دی گئی ہے۔ یہ پلانٹ بلائنڈنس ہی کی بدولت ہے کہ ہمیں اس تصویر میں پہلے بطخیں نظر آتی ہیں جبکہ بعد میں پودے۔ پلانٹ بلائنڈنس کے متعلق آج سے 20 سال پہلے 2 پروفیسرز نے بات کی تھی، جن پر آج بہت زیادہ ریسرچ کی جا رہی ہے۔ ان کے مطابق پلانٹ بلائنڈنس ایک ایسا فینومینن ہے جس کے نتیجے میں ایک شخص اپنے ہی ارد گرد موجود پودوں کو دیکھنے کے باوجود اگنور کر رہا ہوتا ہے۔ بہت سے بوٹنسٹ کا خیال ہے کہ موجودہ دور میں پلانٹ بلائنڈنس بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری زیادہ تر آبادی شہروں میں منتقل ہو رہی ہے اور لوگوں کے پاس قدرتی ماحول میں گزارنے کے لیے وقت ہی نہیں بچا۔ اب اگر ہم پودوں کے ساتھ وقت ہی نہیں گزارتے تو ہم ان کے متعلق کیسے جان سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر کیا آپ جانتے ہیں کہ صرف امریکہ میں گھاس کی 3000 سے زیادہ سپیشیز اور اقسام موجود ہیں؟ یہ سپیشیز اور اقسام ایک دوسرے سے کافی حد تک مختلف ہیں، لیکن ان کا شمار گھاس میں ہی ہوتا ہے، یعنی لوگ انہیں صرف گھاس کے نام سے جانتے ہیں۔ اس کا باقاعدہ ایک نقصان ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر ہم گھاس کی مختلف سپیشیز اور اقسام میں فرق نہیں کر سکتے تو اس بات کے امکانات بہت محدود ہیں کہ ہم ان کی خصوصیات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ ایسے بہت سے پودے ہیں جنہیں آپ گھاس سمجھتے ہوں گے جبکہ وہ گھاس کے پودے نہیں، اور ان میں سے بہت سے ایسے ہیں جو انسانوں کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہیں اور ان سے باقاعدہ طور پر فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اس وقت جو تصویر آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ ایک کانٹے دار پودے کیکٹس کی مختلف اقسام ہیں۔ اس میں پہلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ کیکٹس کے پودے کی مختلف اقسام ہیں جو خصوصیات کے لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں، لیکن ہم اپنی کم علمی کے باوجود اسے بس کیکٹس کہہ دیتے ہیں اور ان اقسام میں فرق نہیں کر پاتے۔ دوسری قابل غور بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ ویڈیو اچھی ریزولوشن میں دیکھ رہے ہیں تو اس تصویر میں موجود کیکٹس کے سرخ اور گلابی پھولوں نے آپ کی توجہ اپنی طرف ضرور کھینچی ہوگی۔ یہ پلانٹ بلائنڈنس کا نتیجہ ہے، جیسا کہ اس سے پہلے بیان ہو چکا کہ اگر پودوں کی تصویر میں پھولوں والے پودے ہوں تو وہ پودے ہماری اٹینشن گریب کرنے میں سب سے پہلے کامیاب ہوتے ہیں، بعد میں ہمارا دھیان باقی پودوں کی طرف جاتا ہے۔ پودوں کے متعلق آگاہی حاصل کرنا بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اس کی مدد سے ہم پودوں کو ہمیشہ کے لیے ناپید ہونے سے بچا سکتے ہیں، اور یہ ضروری بھی ہے کیونکہ پودے انسانیت کی بقا کے لیے اہم ہیں۔ اس مشن میں سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ بہت مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اپنے علاقوں میں موجود پودوں کی تصاویر ان کی موجودگی کی لوکیشن کے ساتھ سوشل میڈیا پر ڈالتے رہیں، اور وہ لوگ جو پودوں کے متعلق علم رکھتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کے سامنے جب بھی کسی پودے کی تصویر آئے تو وہ اس کے متعلق اہم معلومات کو سوشل میڈیا پر شیئر کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ آج کل بہت سی ایسی ایپس موجود ہیں جن کی مدد سے محض ایک تصویر لے کر آپ پودے کے متعلق تمام ضروری معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے سب سے بہترین آپشن گوگل لینس ہے، جو کسی بھی پودے کے متعلق چند لمحوں میں ضروری معلومات حاصل کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایسا کرنے میں ہمارا ہی فائدہ ہے، کیونکہ ایسا کر کے ہم بظاہر تو شاید کسی پودے کی ایسی اسپیشی کو بچا رہے ہوں جو خطرے میں ہو، لیکن پودوں کی حفاظت دراصل ہمارے اپنے مستقبل کی حفاظت ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔